बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से खुसूसी नशरियात है 51 न्यूज़ HD के ऊपर। मैं हूँ आपका अपना मेज़बान अब्दुर्राफ़े। मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम, शमाए बज़्म हिदायत पे लाखों सलाम, जिस सुहानी घड़ी चमका तैयबा का चाँद, उस दिन अफ़ज़ो हिदायत पे लाखों सलाम। नाज़रीन कराम, 12 रबीउल अव्वल का जो दिन है और ये जो पर्टिकुलर रबीउल अव्वल का जो महीना है, ये मुसलमानों के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है, क्योंकि इसी माह में हमारे प्यारे नबी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लेकर आए। जो कामिल इंसान हादी आलम और इसके साथ साथ वजह तख्लीक़ कायनात हैं। रबीउल अव्वल का जो महीना है, ये मुस्लिम उम्मत के लिए बड़ा कलीदी किरदार अदा करता है। इंतहाई अहमियत का ये महीना है। इसी माह में ही रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया है कि उनकी विलादत बासआदत हुई थी। और जो ये दुनिया है, इसको अंधेरों से निकालने के लिए अल्लाह पाक ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस आलम में भेजा। और जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत है, वो ना कि सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि तमाम तर दुनिया में बसने वाले इंसान, और आया वो मुसलमान हूँ या फिर वो किसी और मज़हब के साथ ताल्लुक़ रखते हों, तमाम तर लोगों के लिए उनकी जो शख्सियत है वो नमूना है। नाज़रीन कराम, अगर हम बात करते चलें तो उन जैसा ना कोई था और ना ही कोई हो सकता है। क्या खूब किसी शायर ने लिखा है कि चेहरा है कि अनवार दो आलम का सहीफ़ा, आँखें हैं कि बहरीन तकद्दुस का नगी है, माथा है कि वहदत की तजल्ली का वरक है, आरिज़ हैं कि वल फज्र की आयत के अमी हैं। नाज़रीन कराम, आज इस खूबसूरत मौजू के ऊपर, जिसमें हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत, इसके साथ साथ इखलाक और 12 रबीउल अव्वल के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, और जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है उसके हवाले से भी गुफ्तगू की जाएगी। और जो आज हमारे साथ शख्सियात मौजूद हैं आज इस खुसूसी उन्वान के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए, तो मैं आपको तारुफ़ कराता चलूँ, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। मुफ्ती महबूबुर रहमान गुलड़वी साहब, जो बड़े खूबसूरत अंदाज से चीज़ों को बयान करते हैं, और फिर जब शेर पढ़ते हैं तो क्या ही खूबसूरत जो है वो मंज़र बन जाता है, क्या खूबसूरत एक समा बन जाता है। और उसके साथ साथ आज उनका साथ देंगे जी हाफिज़ ताहिर नवाज़ नसीरवी साहब, जो हमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया अकीदत नात का पढ़ के सुनाएंगे। गुफ्तगू का आगाज़ हम करेंगे मुफ्ती महबूबुर रहमान गुलड़वी साहब से। मुफ्ती साहब, हम कितने खुश नसीब हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से हैं, और फिर ये बरकतों वाला महीना हमारी खुश नसीबी के हमें हर साल नसीब होता है। इस साल भी नसीब हुआ है, और आज का दिन मैं कहता हूँ कि तमाम तर दिनों में जो सबसे अफजल दिन है मेरे ख्याल से तमाम तर साल में, वो आज ही का दिन है। कि हमारे लिए ये दिन जो है, एक जानिब तो हम देखते हैं कि एक खुशी का सवाल आता है, लेकिन दूसरी जानिब कहीं ना कहीं हमें नॉक भी करता है कि जो आपकी रूट्स हैं, जो आपकी जड़ है, उनके जानिब जाओ, रसूल पाक की तालीम की जानिब जाओ। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला। मोहतरम अब्दुर्राफ़े भाई, आपका और आपकी पूरी 51 न्यूज़ टीम का शुक्रगुज़ार हूँ कि आज 12 रबीउल अव्वल की खुसूसी नशरियात में आपने मदऊ किया है। अल्लाह ताला आपको मज़ीद बरकतें, रिफ़ातें और तरक्कियाँ नसीब फरमाए, और आपके चैनल को अल्लाह ताला मज़ीद उरूज नसीब फरमाए। जज़ाकल्लाह। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वबारक वसल्लम की ज़ात गिरामी वो हस्ती हैं कि जिस वक्त आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नूर बनाया गया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम कायनात से पहले मेरे और आपके नबी के नूर को बनाया। जैसा कि हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वबारक वसल्लम से सवाल किया कि ए अल्लाह के महबूब, आप ये बताइए कि अल्लाह ने सबसे पहले किस चीज़ को तख्लीक़ फरमाया? तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ने या जाबिरो इन्नल्लाह ताला खलक़ा क़ब्लल अशियाए नूर नबिय्यिका मिन नूरिही, अल्लाह ने तमाम चीज़ों से पहले तेरे नबी के नूर को अपने नूर से पैदा फरमाया। फिर एक रिवायत में मिलता है, हज़रत काबुल अहबार, ये ताबई हैं, आप फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जिस जगह पर मज़ार अक़दस है, जिब्रील अमीन को हुक्म दिया गया कि जाओ वहाँ से आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ख़मीर के लिए वहाँ से मट्टी उठा कर ले आओ, और फिर तस्नीम से
تسنیم جو جنت کے اندر ایک چشمہ ہے، اس کے اندر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کے اس خمیر کو رکھا گیا، اس کو گارا بنایا گیا، اور پھر تمام جنت کی جو نہریں ہیں ان کے اندر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کے خمیر کو رکھا گیا، یعنی جنت کی تمام نہروں کا پانی حضور علیہ السلام کے خمیر کے اندر ہے۔ اور حضور سیدی نصیر ملت پیر سید نصیر الدین نصیر گیلانی علیہ رحمہ آپ فرماتے ہیں ساقیے کوثر و تسنیم سے نسبت ہے نصیر، ساقیے کوثر و تسنیم سے نسبت ہے نصیر، کیوں نہ دنیا میرے میخانے کے چکر کاٹے۔ تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کا خمیر مبارک پھر اسے زمین و آسمان کی سیر کرائے گی، وطیفہ بہا، اس کو پھر سیر کرائے گی زمین و آسمان کی، اور پھر فرشتوں نے یہ پہچان لیا کہ اللہ رب العزت نے یہ جس خمیر کو زمین و آسمان کی سیر کرائی ہے، جس کو تسنیم کے بابرکت پانی کے اندر بھگو کے رکھا گیا ہے، اور جنت کی نہروں کا پانی کے اندر جس کو ڈبو کے رکھا گیا، یہ کوئی عام خمیر نہیں، یہ محمد مصطفیٰ کا خمیر ہے۔ اور حضور کی فضیلت کو بھی انہوں نے پہچان لیا۔ پھر آقا علیہ السلام کا وہ نور مبارک حضرت آدم علیہ السلام کی پیشانی میں رکھا گیا۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں مجھے اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کی پیشانی میں رکھ کر زمین پہ نازل کیا۔ تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم اپنی ابتدا کو بھی جانتے ہیں۔ قرآن پاک کے اندر اللہ رب العزت شاہ فرماتا ہے وَالْأَوَّلُ وَالْآخِرُ وَالظَّاهِرُ وَالْبَاطِنُ، وہ اول بھی ہے، آخر بھی ہے، ظاہر بھی ہے، باطن بھی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ فرماتے ہیں جس طریقے سے یہ حمد خدا ہے، ایسے ہی یہ نعت مصطفیٰ بھی ہے، کیونکہ حضور علیہ السلام اول الخلق ہیں، سب سے پہلے حضور علیہ السلام کے نور مبارک کو بنایا گیا۔ پھر حضور فرماتے ہیں وہ نور منتقل ہوتا رہا یہاں تک کہ پاک پشتوں سے پاک رحموں کی طرف منتقل ہوتا رہا، یہاں تک کہ میں اپنے والدین کے ہاں پیدا ہوا۔ اور جب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم دنیا میں جلوہ گر ہوتے ہیں، حضور سیدی نصیر ملت پیر سید نصیر الدین نصیر گیلانی علیہ رحمہ آپ پھر قلم اٹھاتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ ادب سرور مرسلاں آ رہے ہیں، رسالت کی روح رواں آ رہے ہیں، جلوہ میں لیے قدسیاں آ رہے ہیں، شہنشاہ کون و مکاں آ رہے ہیں، بجھے کفر و الحاد کے سب شرارے، لرزتا ہے ابلیس دہشت کے مارے، سحرنم یہ کرتی ہیں کرنے اشارے، خدا کے دلارے خدائی کے پیارے، شہنشاہ کون و مکاں آ رہے ہیں۔ اور یہ صبح مسرت ہے خوشیاں مناؤ، آج جگہ جگہ پر محافل سجی ہوئی ہیں، کہیں پہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کی آمد کی خوشی میں کہیں پہ جلوس نکالے جا رہے ہیں، ریلیاں ہیں، ہر طرف خوشی کا سما ہے۔ یہ صبح مسرت ہے خوشیاں مناؤ، درود و سلام اپنے ہونٹوں پہ لاؤ، آقا کے جلووں پہ قربان جاؤ، ادب سے نصیر اپنی آنکھیں بچھاؤ، شہنشاہ کون و مکاں آ رہے ہیں۔ تو یہ آج کا یہ جو دن ہے بابرکت دن ہے، اس میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کی ذات گرامی پر کثرت کے ساتھ درود و سلام کے نذرانے پیش کریں، حضور کی بارگاہ ناز میں عقیدتوں کا خراج نعت کی صورت میں پیش کریں، یا حضور علیہ السلام کی تعریفات وہ پڑھیں، بیان کریں، اپنے بچوں کو سنائیں، حضور علیہ السلام کی محبت کو عام کریں۔ یہی آج کے دن اگر ہم اپنا لیں، ہم محبت رسول کو اپنائیں گے، اور پھر جس سے محبت ہوتی ہے اس کی ہر ادا کو اپنایا جاتا ہے، پھر بندہ اس کے طریقے پہ چلتا ہے، تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کی محبت ایمان کا حصہ اور جز ہے۔ بالکل جی، اور بڑے خوبصورت انداز سے ہم نے دیکھا ہے کہ مولانا صاحب نے اس چیز کو ایکسپلین کیا ہے، اور جو سب سے خوبصورت پیغام دیا ہے وہ یہ دیا ہے کہ ہم تمام تر مسلمانوں کو چاہیے، ہم تمام تر مسلمانوں کا فرض بنتا ہے کہ نہ کہ صرف آج کے دن بلکہ سال کے 12 مہینے اور ہر دن ہر گھنٹے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت نعت کا پیش کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ درود و سلام کثرت کے ساتھ پڑھیں، لاکھوں کروڑوں سلام رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اوپر، ان کی اصحاب کے اوپر، ان کی آل کے اوپر۔ اور اب اس گفتگو کے سلسلے میں ہم حافظ طاہر نصیر صاحب کو بھی ہم جوڑیں گے، اور حافظ صاحب سے التماس کروں گا کہ اپنی خوبصورت آواز میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت نعت کا پیش کریں۔ ذکر آقا پہ سبھی عرض و سما جھومتے ہیں،
ذکر آقا پہ سبھی ارض و سما جھومتے ہیں ذکر آقا پہ سبھی ارض و سما جھومتے ہیں واہ سبحان اللہ واہ فطرت زیست کے سب ناز و ادا جھومتے ہیں فطرت زیست کے سب ناز و ادا جھومتے ہیں اور فکر عقبا سے رہا ہے اسی نسبت کے طفیل فکر عقبا سے رہا ہے اسی نسبت کے طفیل کر کے ہم پیروی آل ابا جھومتے ہیں کر کے ہم پیروی آل ابا جھومتے ہیں اور بے غرض رکھتی ہے دنیا سے عنایت تیری بے غرض رکھتی ہے دنیا سے عنایت غرض رکھتی ہے دنیا سے عنایت تیری تیرے وابستہ دامان عطا جھومتے ہیں عشق سرکار دو عالم ہے رگے ہستی میں عشق سرکار دو عالم ہے رگے ہستی میں دیکھیے شمس و قمر صبح ہو مساء جھومتے ہیں واہ جی واہ ماشاءاللہ سبحان اللہ بڑے خوبصورت انداز سے حافظ طاہر نصیروی صاحب کلام پیش کر رہے تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت نعت کا پیش کیا حافظ صاحب نے ناظرین کرام بڑا یہ جو ایک سما بن چکا ہے اس نعت کے بعد آلریڈی ہی یہ محفل جو تھی یہ پروگرام جو تھا یہ جو ایک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو اسپیشل ٹرانسمیشن چل رہی ہے یہ ایک ہمیں جوش دے رہی تھی لیکن اس نعت کے بعد ہمیں مزید یقینی طور پر ہمارے
हमारे भी क़ुलूब व अज़हान रोशन और मुनव्वर हुए हैं। मौलाना मुफ्ती महबूबुर रहमान गोलड़वी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे हम गुफ्तगू को कंटिन्यू करेंगे। ये बताइएगा कि हम देखते हैं कि जब रबीउल अव्वल का महीना आता है, हम लोग मिलाद तो बड़े बढ़ चढ़ के मनाते हैं, रैलियाँ निकालते हैं, मनानी भी चाहिए। हमारे ईमान का ये एक मेरे ख्याल से एक अहम जुज़ है कि हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी का दिन, तशरीफ़ आवरी के महीने को हम मनाएं। लेकिन एक कंसर्न हम देखते हैं माशरे में बड़ा दिखाई देता है कि इन सब चीज़ों में कहीं ना कहीं जो रसूल पाक की तालीमात हैं, नमाज का हुक्म है, फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से जो हमें फर्दर दर्स मिलता है, चाहे वो इखलाक का हो, फिर गुस्सा जो है उसको थूकने का हो, ये चीज़ें हमारे माशरे में किसी हद तक कम होती हुई दिखाई देते हैं। तो क्या पैगाम देना चाहेंगे कि कितना इम्पॉर्टेंट है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद मनाए जाएँ, उनके जो है वो रैलियाँ निकाली जाएँ, लेकिन जो उनकी तालीमात हैं उन पे भी अमल किया जाए? सबसे पहली बात तो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले ईमान पर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को भेज कर एहसान फरमा दिया। दूसरा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शाह फरमाता है, जब मेरी कोई नेमत मिले तो उस पर तुम मेरा शुक्रिया अदा करो और उसका चर्चा करो। तो एक तो बात यह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत पर खुशी मनाना, जिसका एहतमाम ख़ुद नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इस अंदाज से फरमाते। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया, या नबी अल्लाह, आप ये पीर के दिन का रोज़ा रखते हैं, क्या वजह है? तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दो वजह बयान फरमाई। फरमाया फ़ीहि वुलिदतु, ये वो दिन है जिस दिन मेरी विलादत हुई है, और दूसरा हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इसी दिन अल्लाह ने मैं मोहम्मद के ऊपर कुरान नाजिल किया है। और दूसरा जो मशहूर हम सुनते रहते हैं, हज़रत हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुज़ूर की बारगाह नाज में आपकी नात लिख कर हाजिर होते हैं और बयान करते हैं, वह अहसन मिन कलम तरा कत्तु आइनी, या रसूल अल्लाह, आप जैसा हसीन तो आज तक मेरी आंख ने देखा नहीं है। वह अजमल मिन कलम तले दिन निसा, या रसूल अल्लाह, देखती कैसी आप जैसा तो किसी माँ ने जना ही नहीं है। खुलिक़्ता मुबर्रअम मिन कुल्लि ऐबिन, अल्लाह ने आपको तमाम ऐबों से पाक पैदा फरमाया। कअन्नका कद खुलिक़्ता कमा तशाउ, लगता है ऐसे है सोनिया, रब ने आपको वैसे बनाया है जैसा आप चाहते थे। इसी तरीके से हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चचा जान है हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप आते हैं और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह नाज में अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह, मैंने आपकी नात लिखी है, मैं ये चाहता हूँ कि आपकी नात मैं आपको सुनाऊँ। तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने हुज़ूर की वो नात पढ़ते हैं, उसमें ये शेर आता है, आप फरमाते हैं, अंत लम्मा वुलिदता अशरक़तिल अर्ज़, प्यारे महबूब, जब आप पैदा हुए अल्लाह ने ज़मीन को रोशन फरमा दिया। वदाअत बिनूरिकल उफ़ुक़, और आपके नूर से अल्लाह ने उफ़ुक़ आसमान को रोशन फरमा दिया। ये तो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का एहतमाम है। रहा ये कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तरीके को अपनाते हैं या नहीं। अब्दुर्राफ़े भाई, एक प्यारी बात जो आप तकरीबन पहली मरतबा सुन रहे होंगे कि जब भी मैं आपको देखकर कोई काम शुरू करता हूँ या आप मुझे देखकर कोई काम शुरू करते हैं, तो देखने वाला कहेगा, यार ये फलां की कॉपी कर रहा है, फलां की नकल उतार रहा है, ऐसे ही कहा जाएगा ना। लेकिन जब भी आप नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तरीके को अपनाएंगे, कोई ये नहीं कहेगा कि नकल कर रहा है, कॉपी कर रहा है, वो कहेगा सुन्नत अदा कर रहा है। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, कमाल। ऐसी बात है ना, कमाल, कि जब भी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तरीके को अपनाएंगे तो देखने वाला वो यही कहेगा कि इसने क्या किया है, सुन्नत रसूल को अपनाया। और याद रखें, जो आदमी सुन्नत रसूल को अपनाता है, खालिक कायनात कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर शाह फरमाता है, वमन युतिइर रसूला फक़द अता अल्लाह, जिसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इत्तिबा की, उनके तरीके पर चला, गोया कि उसने अल्लाह की इत्तिबा की, उसने अल्लाह ताला की इताअत की। और इसी तरीके से खालिक कायनात शाह फरमाता है, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसना, मैं बेहतरीन नमूना अगर देखना चाहते हो तो तुम्हारे दरमियान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आयात तैयबा है। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमेशा अपने से जो छोटा आता उसके साथ शफकत करते, बड़ा आता तो उसका अदब व एहतराम करते, और यहाँ तक कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये हुक्म भी इरशाद फरमाया, वमन लम यरहम सगीरना वलम युक्किर कबीरना फलैसा मिन्ना, जो आदमी हमसे छोटों पे शफकत नहीं करता, बड़ों पे रहम, बड़ों की इज्जत नहीं करता, वो हम में से नहीं है। आज अगर कोई आदमी छोटे बच्चों के साथ शफकत के साथ पेश नहीं आता, बड़ा कोई आदमी आ जाता है, उसका अदब व एहतराम नहीं करता, घर में वालिदैन का अदब व एहतराम नहीं करता, अपने रिश्तेदारों, अइज़्ज़ा व अक़रबा और अपने पड़ोसियों का
خیال نہیں کرتا، ان کا لحاظ نہیں رکھتا، ان کے حقوق کا پاس نہیں رکھتا، تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کی یہ بھی سنتیں ہیں، ان کو بھی اپنانا چاہیے۔ اور ہم اپنے معاشرے سے یہ جو آئے دن جو فسادات آ رہے ہیں، ان وجوہ کی وجہ سے آ رہے ہیں، ان سے ہم اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ وہ آئے ہم کو تخلیق جہاں کا راز سمجھانے، وہ آئے راہ گزارے زندگی میں رہنما بن کر۔ محمد مصطفیٰ جیسا جب ہمیں رہنما مل گیا ہے تو پھر ہمیں کائنات کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، حضور کے طریقہ کار کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ بالکل جی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو طریقہ کار ہیں ان کو اپنانے کی ضرورت ہے، اور بڑا خوبصورت پیغام۔ اور مفتی صاحب جب بھی گفتگو کرتے ہیں تو جو اختتام پہ پیغام دیتے ہیں وہ بڑا انتہائی اہمیت کا حامل ہوتا ہے، اور آج بھی بڑا پیارا پیغام دیا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ پروگرام کے اختتام پہ مختصراً حافظ طاہر نصیروی صاحب سے التماس ہے کہ چند ایک شعر ہمیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت نعت کر صد شکر میسر ہیں لمحات مدینے میں، صد شکر میسر ہیں لمحات مدینے میں، رحمت سے معمبر ہیں دن رات مدینے میں، سبحان اللہ، انوار الہی کے جلووں کی فراوانی، سبحان اللہ، واہ واہ، انوار الہی کے جلووں کی فراوانی، دن رات فرشتوں کی بارات مدینے میں، دن رات فرشتوں کی بارات مدینے میں، سجاد کا بیت الحضر، سجاد کا تنہا پر، سجاد کا بیت الحضر، سجاد کا تنہا پر، جیلے ہے بہت جس نے صدمات مدینے میں، اور اصحاب ثلاثہ ہیں پہلو میں و قدموں میں، بکر و عمر عثمان حضرات مدینے میں، اے شمس شکستہ دل مغموم نہ ہو ہرگز، اے شمس شکستہ دل مغموم نہ ہو ہرگز، اللہ سنے گا سب حاجات مدینے میں، صد شکر میسر ہیں لمحات مدینے میں۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، کیا خوبصورت کلام حافظ صاحب نے پڑھا۔ اور اس وقت ایک پیر نصیر الدین نصیر صاحب کا ایک شعر یاد آ گیا، اور شاید وہ
میرے جذبات کی ترجمانی ضرور کر سکے کہ اس وقت نہ چھیڑ اے کشش لذت دنیا، اس وقت میرے دل کو وہ یاد آئے ہوئے ہیں۔ حافظ صاحب، اختتام پہ آج کا پیغام۔ آخر میں یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کی ولادت باسعادت کی خوشیاں بھی منائیں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کے طریق کو اپنائیں، اور بالخصوص پنجگانہ نماز بجماعت ادا کرتے ہوئے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کی آنکھوں کو ٹھنڈک بھی پہنچائیں، اور ساتھ ساتھ قیامت والے دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب شفاعت فرمائیں گے اس شفاعت میں حضور کے معاون بھی بنیں۔ اللہ تعالی ہمیں دنیا و آخرت کے اندر کامیاب و کامران فرمائے۔ آمین جی، بڑا خوبصورت مفتی صاحب نے پیغام دیا ہے، اور اسی پیغام کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ ہم لوگ انشاءاللہ جو مفتی صاحب نے پیغام دیا اس کے اوپر عمل درآمد کرتے ہوئے پنجگانہ نماز پڑھیں گے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں ان کے اوپر عمل درآمد ہوں گے۔ دونوں مہمان گرامی کا ایک مرتبہ سے پھر بہت شکریہ۔ اپنے میزبان عبدالرافع کو اس خصوصی نشریات کے ہمراہ دیجیے اجازت۔ اللہ نے کے بعد۔